This is School to You YouTube channel. Update for students and teachers. Please like and subscribe. सवाल नंबर 1, अलिफ ज़ैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान मुकम्मल कीजिए। ऑप्शन चुनना है और ख़ाली जगह को पूरा करना है। पहली खाली जगह है एटमी तवानाई कमेटी के पहले सदर की हैसियत से खाली जगह का तकर्रुर अमल में आया। 4 ऑप्शन दिए गए हैं, अलिफ बे जीम दाल, और इसमें से सही ऑप्शन है डॉक्टर होमी भाभा यानी अलिफ। तो जवाब किस तरह से होगा? एटमी तवानाई कमेटी के पहले सदर की हैसियत से डॉक्टर होमी भाभा का तकर्रुर अमल में आया। खाली जगह नंबर 2, खाली जगह इसरो का मुकम्मल तौर पर भारत में बनाया गया पहला मवासलाती सैयारचा। इसमें भी 4 ऑप्शन हैं। सही ऑप्शन रहेगा दाल एप्पल। तो जवाब इस तरह से होगा, एप्पल इसरो का मुकम्मल तौर पर भारत में बनाया गया पहला मवासलाती सैयारचा। उसके बाद सवाल नंबर बे, मंदरजा झैल में से गलत जोड़ी पहचान कर लिखिए। 4 जोड़ियां हैं पृथ्वी, अग्नि, आकाश और नाग के साथ। इसमें से तमाम जोड़ियां सही है सिवाय एक जोड़ी के। नंबर 2, अग्नि ज़मीन से ज़ेर आब हमला करने वाला मिसाइल। जवाब लिखेंगे और जवाब में जोड़ी नंबर 2 लिखेंगे आप। सवाल नंबर 2, दी हुई हिदायत के मुताबिक सरगर्मी मुकम्मल कीजिए। एक तरह की सरगर्मी है, काम है। साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में भारत की तरक्की ज़ाहिर करता हुआ ज़मानी ख़त फ़ी दहाई के एतबार से तैयार कीजिए। इसके हिसाब से हमको ज़मानी ख़त बनाना है। आप अपने नोटबुक को हॉरिजेंटल पकड़ेंगे और उस अंदाज में इस दिए हुए जवाब को लिखेंगे हॉरिजेंटल अंदाज में, तो ही वो पूरे नोटबुक में बैठेगा, वरना लिखना मुश्किल होगा। सवाल नंबर 4, नोट लिखिए, खलाई तहकीक। जवाब, खला में सैटेलाइट मसनवी सैयारे भेजा, उन्हें नस्ब करना और प्याम और दिगर मालूमात हासिल करना खलाई तहकीक कहलाता है। केरला के थंबा इलाके में वाक़े थंबा ट्यूटोरियल लॉन्च सेंटर से इंडियन नेशनल कमेटी फॉर स्पेस रिसर्च नामी इदारे ने भारत का पहला खलाई तहकीकी रॉकेट 1961 में कामयाबी से दागा। सवाल नंबर 2, टेली मवासलाती खदमात। इसका जवाब इस तरह से होगा, मुल्क के एक कोने से दूसरे कोने तक तहरीर शुदा प्याम नूरी तौर पर पहुँचाने के लिए 1963 में मरकज़ी शोबे मवासलात ने टेली मवासलात की खिदमत शुरू किया। नंबर 3, पोखरन एटमी जांच। इस पर हमको नोट लिखना है। नंबर 1, मुल्क में अमन कायम रखने के लिए 18 मई 1994 को पोखरन इलाके में कामयाब एटमी धमाके किए गए। नंबर 2, इन तजुर्बात का मकसद चीन पाकिस्तान का मुकाबला करना था। नंबर 3, जौहरी तवानाई कमीशन के सदर डॉक्टर। नंबर 4, इस जाने के लिए इंसानी आबादी और आबी ज़ख़ीरे से दूर पोखरन का इंतखाब किया गया। नंबर 5, 11 मई 1998 में 2 बार इसी तरह के धमाके किए गए। नंबर 4, भास्कर मसनवी सैयारा। जवाब, भास्कर सैयारा मादनी दौलत का पता लगाने, मौसमियात का अंदाज़ा लगाने और माहौलियात से मुताल्लिक़ जंगलात की तस्वीर हासिल करने, मादनी दौलत के मालूमात हासिल करने में और मुल्क में मौजूद पानी के ज़खायर दरियाफ़्त करने में माविन साबित हुआ।
سوال نمبر 3، مندرجہ ذیل بیانات کی وجوہات کے ساتھ وضاحت کیجیے۔ نمبر 1، پنڈت نہرو نے جوہری توانائی کمیشن قائم کی۔ کیوں قائم کی، اس پر ہم کو وجوہات بیان کرنا ہے۔ وجہ، آزاد بھارت کے پہلی وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کو سائنسی نقطہ نظر سے ملک کی ترقی مقصود تھی، اس لیے انہوں نے 10 اگست 1948 کو جوہری توانائی کمیشن قائم کیا۔ جوہری توانائی سے بجلی بنانا، اناج کی پیداوار بڑھانا اور اس کے لیے جدید تکنیکی معلومات میں اضافہ کرنا اس کے مقاصد تھے۔ نمبر 2، بھارت نے ایٹمی جانچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ کیوں فیصلہ کیا، اس کی وجہ، بھارت میں دفاعی معلومات کو خود کفیل بنانے اور ملک میں امن قائم رکھنے کے لیے 18 مئی 1974 کو بھارت نے ایٹمی تجربہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ بھارت کے اس اہم فیصلے کی وجہ چین کی ایٹمی طاقت کی مدد سے پاکستان کی ایٹمی طاقت بننے کی کوشش تھی۔ نمبر 3، امریکہ نے بھارت پر معاشی پابندیاں عائد کر دی۔ کیوں عائد کی، اس کی وجہ، 11 مئی 1998 کو بھارت نے پوکھرن کے مقام پر دوسرا ایٹمی تجربہ کیا۔ وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے اعلان کیا کہ بھارت کی جانب سے ایٹم بم کی استعمال میں پابندی کی جائے گی۔ اس کے باوجود امریکہ نے فوراً بھارت پر معاشی پابندیاں عائد کی۔ سوال نمبر 4، مندرجہ ذیل سوالوں کے مفصل جواب لکھو۔ طویل جواب لکھنا ہے۔ نمبر 1، آپ کے استعمال کے جن چیزوں میں سیٹلائٹ کا اثر دکھائی دیتا ہے ان کے بارے میں معلومات لکھیے۔ تو جواب، ہمارے روزمرہ کے استعمال کی کئی چیزوں میں سیٹلائٹ کا اثر دکھائی دیتا ہے، جیسے موبائل، ٹیلی ویژن، کمپیوٹر، انٹرنیٹ جیسی سیٹلائٹ سے ہی چلتی ہے۔ اسی سے سنیما، مارکیٹ، آن لائن ریلوے ٹکٹ، اشیاء کی خرید بکری اور نظام ادارے کے مکمل طور سے سیٹلائٹ سے جڑے ہوئے ہیں۔ نمبر 2، ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام کو میزائل مین کہا جاتا ہے۔ وضاحت کیجیے، کیوں کہا جاتا ہے۔ نمبر 1، ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام 1983 میں DRDO اور ادارے سے جڑے ہوئے ہیں۔ نمبر 2، اس ادارے نے کئی میزائل بنائے، مثلاً پرتھوی، اگنی، آکاش ناگ۔ ان میزائلوں کی تیاری میں ڈاکٹر کلام کا بہت بڑا حصہ تھا، اس لیے انہیں میزائل مین کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، کمپیوٹرائزڈ ریلوے ریزرویشن کے طریقہ کار کی وضاحت کیجیے۔ جواب، جدید بھارت کی تاریخ میں ریلوے کے ذریعے اختیار کی گئی ٹیکنالوجی کا حصہ نہایت اہم ہے۔ ریلوے میں نشستوں کو ریزرویشن کے نظام میں فعالیت کے لیے غلطیوں سے پاک اور منظم طور پر کام کے لیے 1984 میں دہلی میں کمپیوٹرائزڈ ریزرویشن نظام شروع ہوا، جو پورے بھارت میں پھیل گیا۔ اس سبق کا آخری سوال نمبر 4، کوکن ریلوے کی خصوصیات لکھیے۔ نمبر 1، کوکن ریلوے کی ابتدا 1998 میں ہوئی۔ ریلوے 760 کلومیٹر لمبے گوا، کرناٹک، کیرلا اور مہاراشٹر ان 4 ریاستوں میں پھیلا ہوا ہے۔ اس ریاست میں 12 اور 179 بڑے اور 1819 چھوٹے پل ہیں۔ اس کے راستے میں چٹانوں کے کھسکنے پر انجن میں سینسرز بیٹھائے گئے۔